वेलकम टू माय चैनल नॉन स्टॉप। आज हम बात करेंगे कुछ रिश्तों के बारे में। अगर मैं डेफिनेशन देखूं कि क्या हो सकती है किसी भी रिश्ते की, तो मुझे तो एक ही बात समझ में आती है, और वो बात ये है कि सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, जिम्मेदारी का एहसास एक रिश्ता होता है। फिर उसमें प्यार की, मोहब्बत की, नफरत की, बुग़्ज़ की, जेलसी की, मर मिटने की, गैरत की, सब स्मेल्स हमें कभी न कभी आती हैं। कभी हंसी की रंगत और कभी गमी की बदबू रिश्ते का एक इम्प्रेशन छोड़ जाती है हमारे दिमागों में। कसूरवार हम ही तो हैं कि आ जाते हैं शैतान की बातों में। शैतान को बहुत मजा आता है रिश्ते तोड़ के, रिश्तों में दरारें डाल के। जहाँ पर प्यार हो, मोहब्बत हो, इज्जत हो, वहाँ पे होती है रहमत, और वो शैतान अपने टैक्स लड़ा के उसको बना देता है सहमत। आज मुझे कोई कह देना कि मेरे दूर पाट के या फिर करीब के किसी भी रिश्तेदार ने कुछ कह दिया है मेरे खिलाफ, तो हम तहकीक तो नहीं करते, हम पूछते तो नहीं हैं कि क्या ये बात सच्ची है या झूठी है। हमारा फर्ज बनता है कि हम उस पर यकीन कर लें, और यकीन कर भी लेते हैं, क्योंकि पूछने में तो हमारी हद तक है ना। किसी भी चीज की तस्दीक कर लेने में तो बदनामी है हमारी, या हम ये सोच लेते हैं कि जिस दोस्त ने हमें बताया है उसको कितना बुरा लगेगा अगर हमने इसकी तहकीक की, तो वो समझेगा कि मैं झूठ बोल रहा हूँ। इस चक्कर में हम किसी मासूम शख्स को लेते हुए उसकी एक नफरत भरी इबारत अपने दिमाग में भर लेते हैं। सोने पे सुहागा, अगर हमें ऐसी ही कोई बात पता लग जाए कि फलाने बंदे ने आप पर कुछ कराया हुआ है, कुछ असरात है, तो कितना दिल करता है ना उसकी बात मानने को। फिर आगे वो शख्स कहता है कि किसी को दिखाएं, किसी को चेक करवाएं, ये चीजें हकीकत हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है चेक करवाने में। फिर साथ ही वो आपको एक नंबर भी फॉरवर्ड कर देता है कि यार मैं इनसे बात करूंगा, ये बहुत ज्यादा मसरूफ हैं, फी सबिलिल्लाह काम करते हैं, और आप इनको जाके दिखाते हैं। आप मान जाते हैं कि यार दिखाने में क्या हर्ज है। वैसे भी जिस शख्स की वो बात कर रहा है उसकी रेपुटेशन मेरे दिमाग में कुछ इतनी अच्छी है नहीं, और हो भी सकता है कि उस बंदे ने कुछ कराया हो, बिकॉज के वो इसका बाश का है। तो जिस इम्प्रेशन को लेते हुए आप चल रहे थे, उसी इम्प्रेशन का इस्तेमाल करते हुए शैतान ने और उसके हवारियों ने और उसके स्टाफ ने आपका दिमाग ले गए जादू की तरफ, टोने की तरफ, तावीज़ धागों की तरफ, पीरी मुरीदी की तरफ। फिर हम गए उन्हीं साहब के साथ बड़ी तरले मिन्नते डाल के कि यार हमें एक दफा उनसे चेक करवा दो। शैतान का काम तो तभी शुरू हो गया था जब उसने आपके दिमाग में वसवसा डाल दिया किसी के खिलाफ, जो कि आपका रिश्तेदार हो सकता है और बहुत ही मासूम भी हो सकता है। बहुत ही ज्यादा खुशी मिलती है शैतान को जब वो एक खानदान में फूट डलवाता है, चाहे वो बाप बेटे में हो, चाहे वो माँ बाप के दरमियान हो, चाहे वो बहन भाई के दरमियान में हो, चाहे वो बहनों के दरमियान में हो, चाहे वो कजन के दरमियान में हो। फूट डलवा के कुछ रहता है बिकॉज उसका तरीकेकार है डिवाइडेड रूल। फिर वो रूल करता है सबके दिलों पर, फिर सबके दिमागों पर, और सब इंतशार का शिकार रहते हैं, सबके सब एंजाइटी का शिकार रहते हैं, एक दूसरे से बच रहे होते हैं। जब साहब पहुंचते हैं एक उलामा साहब के पास, जो कि जिन्नात भी निकालते हैं, जिनके पास वो अकल भी हैं, जिनकी एक फूक या एक तावीज़ आपका काम कर देगी, आपकी तमाम परेशानियां दूर कर देगी, और काम भी वो फ्री में कर देगी। पहुंचे आप तो रश लगा हुआ है, बारी आती है आपकी। तो वो साहब जो उलमा के पास गए थे, उनको वहां से क्या मिला? उनको वहां से मिला 5 वक्त नमाज की तलकीन, वहां से मिला उनको 2-3 किस्म के वजीफे, वहां से मिला उनको 2-3 किस्म की जड़ी बूटियों को इकट्ठा करना और फिर उनको कूट कर जलाना एक सादे पेपर के दरमियान, और उनको वहां से मिले कुछ तावीज़ जो कि आपने उतार के दिए, सारी जिंदगी हमेशा अपने पास रख रहे हैं, तो आपकी हिफाजत होती रहेगी। आप वो लेके घर आ गए और आपने उसी एतकाद के साथ वो सब कुछ करना शुरू कर दिया जो उलमा साहब ने कहा था, और आपकी मुसीबत भी चलती जाती रही।
اور پھر کیا ہوتا ہے کہ پھر آپ کو ان صاحب پر یقین ہو جاتا ہے اور آپ بھی اس شخص کی طرح جس نے آپ کو نمبر دیا تھا، آپ بھی کچھ لوگوں کو ان کی طرف ریفر کرتے ہیں کہ جاؤ آرام آئے گا۔ علماء صاحب پیسے بھی نہیں لیتے، فی سبیل اللہ کام کرتے ہیں۔ آپ کتنے خوش ہیں کہ انہوں نے آپ کو قرآن پڑھنے کو کہا ہے، قرآن کی کچھ آیتیں پڑھنے کو کہا ہے، انہوں نے کچھ آپ کو وظیفے پڑھنے کو کہا ہے۔ اب ہوا کیا کہ جس شخص کی شکل انہوں نے آپ کو دیوار پہ دکھائی تھی یا کسی پیپر پہ دکھائی تھی، جو آپ کا رشتہ دار ہی تھا، کہ اس صاحب نے یا اس خاتون نے آپ کے اوپر کچھ کرایا ہے، یہ جیلس ہے یا کچھ بھی ہے، وہاں پہ تو کچھ نہیں دے کے آئے آپ ان علماء صاحب کو، لیکن آپ ساتھ لے کر آئے اس شخص کے لیے نفرت، اس شخص کے لیے انتقام، اس شخص کے لیے غصہ، اور وہی چیز آ کر آپ نے اپنے ارد گرد کے لوگوں میں بھی بتائی، اس بندے کو مزید نقصان پہنچایا جس کی شکل آپ دیکھ کے آئے تھے اپنے ہی خاندان کا جو تھا آپ کے، اور نفرت کا بیج بو دیا آپ نے تمام لوگوں کے دلوں میں۔ ایسا بیسیکلی کچھ بھی نہیں ہوتا، جو شکل نظر آئی وہ سب شیطان، جنات، موکل کی وجہ سے نظر آئی آپ کو، کسی نے کچھ کرایا ہوا ہے یا نہیں کرایا ہوا، جو آپ وہاں سے نفرت لے کر آئے اور اپنا ایمان دے کے آ گئے اس کو، یہ سب سے خاص بات ہے جس پہ شیطان یہ سب کچھ کرواتا ہے لوگوں سے، کہ آپ نے جب اس بندے کے اوپر ایمان لے کے آئے، اپنا اعتقاد لے کر آئے کہ یار یہ بندہ مجھے ٹھیک کر دے گا، ان آیتوں کی صورت میں، ان وظیفوں کی صورت میں، ان تعویذ کی صورت میں، یہ بیماری کا علاج بھی کر دے گا، یہ جادو کا علاج بھی کر دے گا، تو آپ نے اپنا ایمان دے دیا اس کو، جس لیے آپ گئے تھے وہاں پر اور آپ کو پتا بھی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جادو کو برحق ضرور قرار دیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے آپ کو طریقے بھی بتا دیے ہیں کہ اپنی حفاظت کیسے فرمانی ہے۔ کیا آپ صبح شام اپنا حصار کرتے ہیں آیت کرسی سے؟ کیا آپ 4 کل پڑھتے ہیں، پھونکتے ہیں اپنے اوپر؟ کیا آپ کو یہ یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ آپ کا رشتہ اتنا اسٹرانگ ہے کہ جو سب کا پروٹیکٹر ہے، جو سب کو پروٹیکٹ کرتا ہے، تو وہ آپ کو بھی کرے گا؟ یقین ہے آپ کو؟ اتنا رشتہ اسٹرانگ ہے آپ کا؟ کیا آپ وضو میں رہتے ہیں؟ کیا آپ نماز پڑھتے ہیں؟ کیا آپ اللہ کے آگے سجدہ کرتے ہیں؟ کیا آپ دعا کرتے ہیں؟ جو طریقہ کار اللہ تعالیٰ نے آپ کو بتا دیا ہے اپنی حفاظت کرنے کا جادو کی وجہ سے، تو کیا آپ وہ کرتے ہیں؟ اور کیا آپ یہ سب کچھ کرتے بھی ہیں تو کیا آپ انتظار کرتے ہیں اللہ کی رحمت کا، یا پھر نفرت کا بیج بونے میں سب سے پہل کرتے ہیں؟ آپ کو کتنی ٹھیک ہونے کی جلدی ہے، چاہے آپ کا ایمان جاتا رہے، تو قصوروار آپ ہیں۔ شیطان جیت گیا، انسان ہار گیا۔ سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے، کمنٹ کیجیے۔ تھینک یو ویری مچ۔